पहले आपको बताएं, इचरा में 12 साल नईमा की पुरअसरार हलाकत का मामला, बच्चे की पोस्टमार्टम रिपोर्ट इन्वेस्टिगेशन पुलिस को मौसूल। पुलिस सराय के मुताबिक पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बच्चे के साथ ज्यादती साबित नहीं हुई। बच्ची ने खुदकुशी की है। बच्ची के गले पर रस्सी के निशानात नहीं थे, जबकि बच्चे के जिस्म पर भी तशद्दुद का कोई निशान नहीं मिला। बच्ची के जिस्म के अज़्ज़ा फॉरेंसिक लैब में भिजवा दिए गए। मुदस्सिर हुसैन से इस बारे जानेंगे, बताइए मुदस्सिर। मुदस्सिर हुसैन, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। आपको बताएं कि इचरा में 12 साल नईमा की पुरअसरार हलाकत का मामला, बच्चे की पोस्टमार्टम रिपोर्ट इन्वेस्टिगेशन पुलिस को मौसूल। पुलिस सराय के मुताबिक पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बच्ची के साथ ज्यादती साबित नहीं हुई। बच्ची ने खुदकुशी की है। बच्ची के गले पर रस्सी के निशानात थे। बच्चे के जिस्म पर भी तशद्दुद का कोई निशान नहीं मिला। बच्चे के जिस्म के अज़्ज़ा फॉरेंसिक लैब में भिजवा दिए गए। इचरा में 12 साल नईमा की पुरअसरार हलाकत का ये मामला है। बच्चे की पोस्टमार्टम रिपोर्ट इन्वेस्टिगेशन पुलिस को मौसूल हो गई। पुलिस सराय के मुताबिक पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बच्ची के साथ ज्यादती साबित नहीं हुई। बच्ची ने खुदकुशी की है। बच्ची के गले पर रस्सी के निशानात थे, जबकि बच्ची के जिस्म पर भी तशद्दुद का कोई निशान नहीं मिला। बच्ची के जिस्म के अज़्ज़ा फॉरेंसिक लैब में भिजवा दिए गए। इशरा का इलाका, जहां 12 साल नईमा की पुरअसरार हलाकत का यह मामला है। बच्ची की पोस्टमार्टम रिपोर्ट इन्वेस्टिगेशन पुलिस को मौसूल। पुलिस ज़राए के मुताबिक पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बच्ची के साथ ज्यादती साबित नहीं हुई। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से, बताइए मुदस्सिर। 12 साल नईमा की पुरअसरार हलाकत के हवाले से मज़ीद और अहम बच्ची की पोस्टमार्टम रिपोर्ट इन्वेस्टिगेशन पुलिस को मौसूल हो गई है। पुलिस ज़राए के मुताबिक 12 साल बच्ची नईमा ने खुदकुशी की है। बच्ची के गले पर रस्सी के निशानात थे। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में बच्ची के साथ ज्यादती साबित नहीं हुई। बच्ची के जिस्म पर तशद्दुद का कोई निशान जो है वो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में नहीं पाया गया। बच्ची के जिस्म के अज़्ज़ा फॉरेंसिक लैब में पुलिस का कहना है कि भिजवा दिए गए हैं। वाशरूम से मिलने वाली रस्सी भी बच्ची नईमा 3 साल पहले भी उसने जो है वो अपने दुपट्टे के साथ अपने घर में खुदकुशी की जो है वो कोशिश की थी। पुलिस काम का ये कहना है कि फॉरेंसिक रिपोर्ट में केस के हवाले से मजीद हक़ाइक़ सामने आएंगे। नईमा की का मुकदमा इसके वालिद इमरान की वज़ीयत में थाना इचरा में दर्ज है। इस वाले से ये कहना है कि फॉरेंसिक रिपोर्ट में इंतजार किया जाएगा। फॉरेंसिक रिपोर्ट में इस केस के हवाले से मजीद हक़ाइक़ सामने आएंगे। जी, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। सोजो वाटर पार्क लाहौर में बच्ची का जाँ बहक होने का मामला, वरसा का इल्ज़ाम है कि पार्क इंतज़ामिया मामला दबाने के लिए झूठ बोलती रही। इंतज़ामिया बज़िद थी कि बच्ची को अगवा किया गया। स्विमिंग पूल का ड्रेनेज होल देखकर सर्च करने पर इसरार किया तो बच्ची की लाश मिल गई। इंतज़ामिया ने 25 से 30 मिनट ताख़ीर की, जो मौत का सबब बन गई। मज़ीद तफसीलात जाने के सामने सईद से। जी सामने अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। अपने वालिदैन की इकलौती बेटी रामीन फातिमा जो सोजो वाटर पार्क है वहाँ की इंतज़ामिया की गफलत के बाइस जो है वो जान की बाजी हार गई है। और यहाँ पर देखा जा रहा है कि मिस्ट्री शाह का सारा इलाका ही जो है वो सोगवार दिखाई दे रहा है। बताया ये जा रहा है कि निजी जो वाटर पार्क था वहाँ पर उसकी मेन जो होल है वहाँ पर जाली ना लगने के बाइस जो है वो बच्ची जान की बाजी हार गई। मेरे साथ यहाँ पर रामीन फातिमा के कज़न भी मौजूद हैं, इनसे भी बात करेंगे। जी बताइएगा, गुज़िश्ता रोज कब ये वाकया जो है वो पेश आया? गुज़िश्ता रोज 6 साढ़े 6 बजे के दरमियान ये वाकया पेश आया, ठीक है, जिसमें जो है वो ड्रेनेज होल की वजह से उसमें जो है प्रेशर इतना ज़्यादा था कि वो बच्ची भी जो है प्रेशर के साथ ही जो है उस होल में जो है चली गई, ठीक है। फिर इंतज़ामिया का हमारे साथ जो है बिहेवियर ऐसा था कि वो हमें जो है एक काम से दूसरे काम पे लगाई जा रहे थे कि यहाँ पे देख लें, यहाँ पे देख लें, ठीक है, जबकि उन्हें पता था कि बच्ची जो है इस हॉल से निकल के कहाँ पे आएगी, ठीक है। उन्होंने इस जो है काम में 20-25 मिनट जो है हमारे ज़ाया किए, ठीक है। फिर हमने जो है रिक्वेस्ट की कि हमने जो है ये वाला जो है गटर जो है खोल के दिखाएं। बार बार कहने पे उन्होंने जो है खोला, ठीक है, तो बच्ची वहाँ से बरामद हुई, लेकिन तब तक जो है उसके सांस ख़त्म हो चुके थे। जी बिल्कुल, यहाँ पर देखा जा रहा है कि सारा इलाका ही जो है वो सोगवार दिखाई दे रहा है। पहले जो हम देखा कि कुछ वाकयात लाहौर में ऐसे हुए जहाँ पर ट्यूशन सेंटर्स की छतें गिरी और बच्चे जान की बाजी हार गए। और अब पिकनिक करना भी जो है वो महंगा हो गया है, क्योंकि यहाँ पर देखा जा रहा है जो बच्चे पिकनिक करने भी जा रहे हैं उनकी जाने भी जो है वो महफूज नहीं है। अलबत्ता इलाका मकीन की जानिब से यही कहा जा रहा है कि हमें जो है वो इंसाफ फराहम किया जाए, साथ ही साथ जो है ताकि हमारे बच्चे जो है वो महफूज रहें। ये भी बताया जा रहा है कि मुकदमा जो है वो इंतजामिया के
کے خلاف درج کر لیا گیا ہے اور جلد سے جلد جو ہے وہ کارروائی کی جا رہی ہے تاکہ جو ہے وہ انصاف فراہم کیا جائے. جی آپ کا شکریہ سامیہ. سوزا واٹر پارک میں بچے کے جاں بحق ہونے کا معاملہ، لواحقین نے بچے کا پوسٹ مارٹم کروانے سے انکار کر دیا. پولیس نے لواحقین کو میجسٹریٹ سے آرڈر لے کر آنے کا کہہ دیا. پولیس سرائے کے مطابق جب تک میجسٹریٹ کے آرڈر نہیں آئیں گے لاش کو ورثاء کے حوالے نہیں کیا جائے گا. مدثر حسین سے اس بارے جان لیتے ہیں. بتائیے مدثر. بالکل باٹاپور سوزا واٹر پارک میں بچی کے جاں بحق ہونے کا یہ افسوسناک واقعہ جس کا سب جو ہے وہ پیش آیا تھا. اب جو ہے لواحقین نے بچی رحمین کا پوسٹ مارٹم کروانے سے انکار کر دیا ہے. پولیس نے لواحقین کو مجسٹریٹ سے آرڈر لے کر آنے کا کہا ہے. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جب تک مجسٹریٹ کا آرڈر لے جائیں گے تب تک بچی کی لاش کو ورثاء کے حوالے ورثاء جو ہے وہ کوشش کریں گے بچی کی جو ہے وہ پوسٹ مارٹم نہ ہو اور پوسٹ مارٹم کے لاش ہے وہ ہمیں مل جائے. لاہور پولیس نے رات کے والدہ فریحہ ندیم کی مدیریت میں مقدمہ درج کیا ہے. جی مدثر حسین بہت شکریہ. ایل ڈی اے کنٹرولڈ ایریا میں آپریشن غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے استعمال پر 108 لاکھ سربہ مہر. گلبرگ، نیو گارڈن ٹاؤن، شادمان، بابا ٹاؤن، سبزدار میں یہ آپریشن کیا گیا ہے. مختلف ایریاز میں آپریشن ہے، اس بارے آپ کو اپڈیٹ کریں. غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے استعمال پر 108 املاک کو سربہ مہر کیا گیا ہے. ایل ڈی اے کنٹرول ایریا میں آپریشن، اور یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف مقامات پر یہ آپریشن کیا گیا ہے. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز میں کلینکل لیبارٹری سروسز کی افتتاحی تقریب جاری ہے. آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. تھوڑی ریلیونٹ بات کر رہا ہوں. مجھے ڈی سی صاحب نے کا فون ہے کہ سر میرا رابطہ نہیں ہو رہا بلوچستان سے نا 5 مزدور شہید ہو گئے ہیں، 4 پنجاب اور 1 سندھ کا ہے، تو ان کی باڈیز کو لانا ہے. تو میں صرف آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو حالات ہیں پاکستان کے اس میں ہماری حکومتیں کوشش پوری کر رہی ہیں اپنی، اور امریکہ ایران کانفلکٹ میں وزیر اعظم صاحب نے فیلڈ مارشل نے بہت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عزت میں اضافہ کیا. اب یہ پور ریٹ ہے ہر اس کام سے جو ہم پاکستانی یہاں پہ رہتے ہیں، ہم کسی نہ کسی طرح اس میں سفر کر رہے ہیں. جو افغانستان کی طرف سے ہمیں سامنا ہے امن و مان کا، وہ بھی ہم سب کے سامنے ہے. ان حالات میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو پروفیشنلز ہیں یا ہم سب لوگ ہیں جن کے اختیار میں فیصلے کرنے شامل، ہمیں ایسے فیصلے ہی کرنے پڑیں جو پرو پبلک ہوں. میں ابھی آپ کو جب ہم افتتاح کر رہے تھے تو میں آپ سب سے میں نے شیئر کیا کہ میں نے خود کوئی 8-10 ماہ پہلے ایک ٹیسٹ کروائے تو کافی مالیت کے تھے. تو اس پہ ہم بہت عرصے سے کام کر رہے تھے کہ کسی طرح جو میڈیکل ٹیسٹ ویسے تو ہسپتال میں فری ہیں. ابھی میرا ایک بھائی مجھ سے پوچھا تھا، وہ تو ایک روٹین میں چل رہے ہیں پنجاب کے ہر سرکاری ہسپتال میں، چاہے وہ ٹیچنگ ہے وہ نان ٹیچنگ ہے. ہاں اس میں امپروومنٹ کی ضرورت ہے جو وقت کے ساتھ ساتھ ہو رہی ہے، اور یہ ہمیں بالکل بڑے اعتماد کے ساتھ ہم سب کو کہنا پڑے گا، سوسائٹی کو بتانا پڑے گا کہ گزشتہ 15-20 سال میں لیبارٹری کے سٹینڈرڈز بہت بہتر ہوئے ہیں. اس لیول کے پہلے سٹینڈرڈز نہیں تھے. اب ڈی ٹی ایل دیکھ لیں، ڈاکٹر سلیب دیکھ لیں. میں جب 11 میں نے جوائن کیا ہیڈ ڈپارٹمنٹ کو، اور آج دیکھیں 5 کی 5 لیب ISO سرٹیفائی. آپ کی لیب ISO سرٹیفائی ہے. یہ سمز والے اس پہ کام کر رہے ہیں، PAC والے کام. تو گزارش یہ ہے کہ ہمیں باہر لیبس کے سٹینڈرڈز کو بڑھانا ہے. ہم نے جہاں پہ پور پیشنٹ کو ایبسلوٹ فری اس کو دینی ہے ڈائگنوسٹک اور ریڈیولوجی، اس کے ساتھ جو ہمارا لوور میڈیوکر کلاس ہے جو افورڈ کر سکتا ہے، اور اس کو اگر آپ 20% 100 کا 20% پہ کوئی چیز اگر اس کو مہیا کر دیں، اس سے بڑا نیکی کیا کام ہو سکتا ہے. ہم مختلف انیشیٹو سے کام کر رہے ہیں. PKLI جب ہم نے بنایا تو اس کی دیکھ لیں لیب اس کی بیسٹ لیب ہے. ہمارے ہسپتالوں میں بیسٹ آف دی بیسٹ اکوپمنٹس موجود ہیں، کیمیکل انالائزر موجود ہیں، ری ایجنٹس موجود ہیں، بہترین عملہ موجود ہے. صرف جس طرح آج UHS نے ایک مثال قائم کی، ہم سب کو اس راستے پہ چلنا چاہیے. کوالٹی کنٹرول کو دیکھنا چاہیے، گیپس کو دیکھنا چاہیے، اور جتنا ہو سکتا ہے اپنے سسٹم کو میں نے اس میں بہتر کرنا